नाजरीन आदाब। मौलिहा 22 अक्टूबर 2023 मुताबिक 6 रबीउल सानी 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज कहा कि 2014 के बाद मरकजी हुकूमत ने कई दहाइयों से ज़ेर इल्तिवा फैसलों के जरिए अगली नस्ल के बोझ को कम करने का काम किया है। मिस्टर मोदी मध्य प्रदेश के ग्वालियर में सिंधिया स्कूल के 125वें यौम तासीस की तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मुल्क में गुज़श्ता 60 सालों से कश्मीर से आर्टिकल 370 को हटाने का मुतालबा किया जा रहा था, हुकूमत ने उसे हटा दिया। पिछले 40 वर्षों से साबिक फौजियों को 1 रैंक 1 पेंशन देने का मुतालबा किया जा रहा था, वो भी पूरा किया गया। 40 साल से GST का मुतालबा था, ये भी किया गया। कई दहाइयों से मुस्लिम खवातीन 3 तलाक के खिलाफ कानून बनाने का मुतालबा कर रही थी और वो भी मौजूदा हुकूमत ने बनाया। उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत ये फैसले न करती तो उसका बोझ आने वाली नस्लों पर पड़ता। गाजा के एक अस्पताल में होने वाले बम धमाके के बाद अरब और मशरिक़ वस्ता के ममालिक एक होते दिखाई दे रहे हैं। इसमें इसराइल के खिलाफ जो मुल्क सबसे आगे है वो ईरान है। ईरान ने अस्पताल धमाके के बाद तमाम मुस्लिम ममालिक से इकट्ठे होने की अपील की थी। उसके बाद तमाम मुस्लिम ममालिक एक के बाद दीगर इसराइल के खिलाफ होते दिखाई दे रहे हैं। इसराइल से मुल्का मुल्क उर्दन ने गजा के अस्पताल हमलों का इल्जाम इसराइल पर आयद करते हुए कहा है कि इस हमले में इसराइल मुलव्विस था, जबकि इसराइल ने इस इल्जाम को सख्ती से मुस्तरद कर दिया है। इसी दौरान बहरीन, मराकश और तुर्की ने भी इसराइल के खिलाफ मुतहर्रिक होना शुरू कर दिया है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने हफ्ते के रोज कहा कि अवामुन्नास में सिक्योरिटी का जज्बा पैदा करना और मुजरिमीन में कानून का खौफ पैदा करना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है और पुलिस रियासत में नज़्म नस्ल का राज कायम करने में कामयाब है। रिजर्व पुलिस लाइन में मुनक़िद पुलिस स्मृति दिवस परेड की सलामी लेने के बाद मिस्टर योगी ने कहा कि अपने फराइज की अदायगी में जान निछावर करने वाले शहीदों के कुंबे की फलाह के लिए पूरी संजीदगी के साथ सभी जरूरी कदम उठाने के लिए हुकूमत हमेशा तैयार रहेगी। उन्होंने कहा कि 1 नवंबर 2022 से 30 सितंबर 2023 के दरमियान फराइज की अदायगी के दौरान शहीद पुलिस एहलकार के साथ साथ सेंट्रल आर्म्ड फोर्स, दीगर रियासत की फोर्सेज, इंडियन आर्मी में काम करने वाले और मुस्तकिल तौर से उत्तर प्रदेश के रहने वाले 140 शहीदों के अहल खाना को 38 करोड़ 96 लाख रुपए की माली इमदाद दी जा चुकी है। इसरो ने अपने इंतहाई अहमियत के हामिल मिशन गगनयान के पहले मरहले की परवाज का कामयाब तजुर्बा कर लिया है। गगनयान के क्रू मॉड्यूल को आंध्र प्रदेश के श्री हरिकोटा से लॉन्च किया गया। इसरो चीफ ने गगनयान मिशन के कामयाब लॉन्च पर खुशी का इजहार किया। श्री हरिकोटा से टेक ऑफ करने के बाद गगनयान खलीज बंगाल में उतरा। पानी से 2.5 किलोमीटर की बुलंदी पर मॉड्यूल के मेन पैराशूट खुलने के साथ ही उसकी लैंडिंग खलीज बंगाल में हो गई। अब यहाँ से क्रू मॉड्यूल और स्केप मॉड्यूल को बाजियाब किया जाएगा। इसरो के इस टेस्ट का मकसद 2025 के लिए गगनयान मिशन की तैयारी करना है, ताकि ये मालूम किया जा सके कि गगनयान मिशन के दौरान खलाबाजों को कैसे महफूज तरीके से निकाला जाएगा। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ दुबई से वापस पाकिस्तान पहुंच गए हैं। वो तकरीबन 4 साल के बाद लंदन से दुबई के रास्ते वापस आए। उनका खुसूसी तैयारा तकरीबन 2 बजे इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर लैंड हुआ। नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए मीनार पाकिस्तान में पार्टी परचमों के साथ कारकुनों की बड़ी तादाद मौजूद थी। मीनार पाकिस्तान पर मुनक़िदा जलसे से खिताब करते हुए नवाज शरीफ ने कहा कि आपसे कई बरसों के बाद मुलाकात हुई, मगर आपसे मोहब्बत का रिश्ता खत्म नहीं हुआ। आपकी आंखों और चेहरों पर नजर आने वाला खुलूस ही मेरा नाज है। उन्होंने कहा कि हमारे दरमियान ये रिश्ता कई दहाइयों से चल रहा है। नवाज शरीफ ने आपको और आपने नवाज शरीफ को कभी धोखा नहीं दिया। शोआ फातिमा गर्ल्स इंटर कॉलेज में एक ताज़ियती नशिस्त का इनेकाद किया गया, जिसमें ट्रस्ट के सदर करार असगर जैदी, कॉलेज मैनेजर हुसैन असगर काजिम, आसिम रजा, शाहिद हसनैन, डॉक्टर बारिया जहरा वगैरह ने इज़हार ख्याल किया। करार असगर जैदी ने कहा कि शारिब रदौलवी मेरे बड़े भाई की तरह थे। उनके जैसी नफीस शख्सियत इस दौर में मिलना बहुत मुश्किल है। कॉलेज मैनेजर ने शारिब रदौलवी की तालीमी खिदमात का हवाला देते हुए कहा कि ये कॉलेज उनको हमेशा जिंदा रखेगा। उनके भांजे आसिम रजा ने रदौली के ज़माने के वाक़यात का जिक्र किया और कहा कि मामू को रदौली से बड़ी मोहब्बत थी और वो वहाँ की शख्सियतों को बहुत अजीज रखते थे। लखनऊ आ जाने के बाद भी वो मुहर्रम में एक दिन अपने वतन जरूर जाते थे। उनके जाने से रदौली की फजा सूनी हो गई। उनके भतीजे शाहिद हसनैन ने मरहूम की शफकत का तज़किरा किया और डॉक्टर बारिया जहरा ने अपने दादा की मोहब्बतों को याद किया। प्रोग्राम के इख्तिताम पर मरहूम के लिए फातिहा के जरिए इज़हार सवाब किया गया। कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी ने भी एक ताज़ियती पैगाम भेजकर उर्दू अदब की मुमताज़ शख्सियत प्रोफेसर शारिब रदौलवी के इंतकाल पर अपने दुख का इजहार किया है। अक़लियती कांग्रेस के रियासती सदर शहनवाज आलम के तवस्सुस से प्रोफेसर शारिब के अहल खाना को भेजे गए ताज़ियती खत में उन्होंने प्रोफेसर रदौलवी के इंतकाल को मुल्क की दानिशवराना दुनिया के लिए एक नाकाबिल तलाफी नुकसान करार दिया है। कांग्रेस के सीनियर कायदीन शहनवाज आलम, शमीम खान, रविंदर वर्मा
اور رضوان احمد نے پروفیسر شاہرمی دولوی کے بھانجے سید عاصم رضا کو پرینکا گاندھی کا تعزیتی خط سونپا۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے کہا ہے کہ آج کا دن لکھنؤ اور اتر پردیش ریاست کے لیے ایک تاریخی لمحہ ہے۔ یہاں دریائے آدی گنگا گومتی کے کنارے پر بحریہ کی بہادری میوزیم کے قیام کا سنگ بنیاد رکھا گیا ہے۔ یہ میوزیم ہندوستان کی بہادری اور طاقت کا ذریعہ بنے گا۔ اس سے ہماری نوجوان نسل کو ہندوستانی بحریہ کے بارے میں جاننے کے مواقع ملیں گے۔ وزیر اعلیٰ آج جہاں سی جی سٹی میں میوزیم کے تعمیراتی کاموں کے منصوبے کا بھومی پوجن اور سنگ بنیاد رکھنے کے بعد اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے، انہوں نے اس موقع پر سب کو نوراتری اور وجے دشمی کی مبارکباد بھی پیش کی۔ سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ اتر پردیش اکھلیش یادو نے کہا ہے کہ اتر پردیش میں صرف سماجوادی پارٹی ہی بی جے پی کا مقابلہ کر سکتی ہے، اسی لیے بی جے پی حکومت سب سے زیادہ ناانصافی اور ظلم سماجوادی پارٹی کے لیڈروں پر ہی کر رہی ہے۔ ہردوئی ضلع میں لوک جاگرن ابھیان کے تحت سماجوادی پارٹی کے 2 روزہ تربیتی کیمپ سے خطاب کرتے ہوئے اکھلیش یادو نے کہا کہ تربیتی کیمپوں میں سماجوادی پارٹی کے لیڈر اور کارکنان بہت سی چیزیں سیکھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مجھے یقین ہے کہ پارٹی لیڈران، کارکنان اور بوتھ لیول کے کامریڈ پارٹی کو مضبوط کریں گے۔ نائب وزیر اعلیٰ اتر پردیش کیشو پرساد موریہ کی قیادت اور ہدایت پر گاؤں والوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ریاست کے ہر ترقیاتی بلاک کی 2 گرام پنچایتوں میں ہر جمعے کو گرام چوپال کا انعقاد کیا جا رہا ہے اور بڑی تعداد میں لوگوں کے مسائل ان کے گاؤں میں ہی حل کیے جا رہے ہیں۔ حکومت خود دیہاتوں اور غریبوں تک جا رہی ہے، جبکہ دیہاتوں میں چل رہے مختلف منصوبوں کی زمینی حقیقت گاؤں کے چوپالوں کے ذریعے سامنے آ رہی ہے۔ سماجی شعبے کی اسکیموں پر عمل آوری زور پکڑ رہی ہے۔ ڈپٹی چیف منسٹر کیشو پرساد موریہ کی ہدایت کی تعمیل کرتے ہوئے ایک ٹھوس اور مؤثر منصوبہ بندی کرتے ہوئے چوپالوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے اور چوپالوں کے بارے میں زیادہ سے زیادہ تشہیر بھی کی جا رہی ہے۔ اودنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن نے قوم سے خطاب کرتے ہوئے زور دیا کہ اسلامو فوبیا اور یہودیوں کے خلاف دشمنی دونوں کا واضح طور پر مقابلہ کرے۔ امریکی صدر کی 15 منٹ کی تقریر کا محور اسرائیل حماس تنازعہ اور روس یوکرین جنگ تھا، جس کے فنڈز کے لیے انہوں نے کانگریس سے اربوں ڈالر کا مطالبہ کیا۔ حالانکہ انہوں نے یہ واضح نہیں کیا کہ اس مقصد کے لیے انہیں کتنی رقم درکار ہے، مگر امریکی میڈیا نے جمعے کے روز رپورٹ کیا کہ صدر جو بائیڈن یوکرین کے لیے 60 ارب ڈالر اور اسرائیل کے لیے 14 ارب ڈالر کے فنڈز کے خواہش مند ہیں۔ مجموعی طور پر متوقع پیکج 100 ارب ڈالر سے زیادہ کا ہے۔ جو بائیڈن نے یہ بھی کہا کہ امریکہ فلسطینیوں کی عزت کے ساتھ جینے اور خودداریت کے حق کے لیے پرعزم ہے۔ ایرانی ہلال احمر سوسائٹی کے سربراہ پیر حسین نے کہا کہ اس فلسطینیوں کی امداد کی پہلی کھیپ میں تقریباً 60 ٹن طبی اور غذائی اشیاء شامل ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ پیر تک ایک اور امدادی کھیپ کارگو بحری جہاز کے ذریعے بھیجی جائے گی جو 20,000 ٹن ضروری اشیاء پر مشتمل ہوگی۔ واضح ہے کہ الاقصی آپریشن 14ویں روز میں داخل ہو چکا ہے اور صہیونی حکومت کے خلاف جنگ میں استقامتی محاذ کی بے مثال فتوحات کا سلسلہ جاری ہے۔ ادھر غزہ کے رہائشی علاقوں، طبی مرکزوں، مسجدوں اور اجتماعات پر غاصب اسرائیلی فوج کی وحشیانہ بمباری بھی جاری ہے، جس میں اب تک 4,000 سے زیادہ فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ شہید ہونے والوں میں زیادہ تر بچے اور خواتین شامل ہیں۔ خلیجی ملک کویت نے تاریخ میں پہلی مرتبہ بیک وقت 90 خواتین کو جج تعینات کرنے کی منظوری دیتے ہوئے ایک نئی تاریخ رقم کر دی ہے۔ کویت بیک وقت ریکارڈ خواتین کو جج تعینات کرنے والا نہ صرف پہلا عرب ملک بنا بلکہ اس عمل کے بعد وہ پہلا اسلامی ملک بھی بن گیا۔ کویت نے 3 سال پہلے بھی بیک وقت 8 خواتین کو جج کے طور پر تعینات کیا تھا۔ حالانکہ فوری طور پر تمام خواتین کو جج کے عہدے پر تعینات نہیں کیا گیا ہے، لیکن ٹرینی پروسیکیوٹرز کی تربیت مکمل کرنے والی 90 خواتین کو جج مقرر کرنے کی منظوری ضرور دے دی گئی ہے۔ ساتھ ہی مزید 100 نئے ٹرینیز کو بھی بھرتی کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ پاکستان کی تحریک انصاف پارٹی نے الیکشن کمیشن سے کہا ہے کہ وہ آنے والے عام انتخابات کے لیے اس کا انتخابی نشان بلہ فوری طور پر الاٹ کرے۔ پی ٹی آئی انتخابی نشان کے اجرا میں تاخیر کو غیر منصفانہ اور ناقابل برداشت قرار دے رہی ہے۔ ترجمان پی ٹی آئی نے ایک پریس ریلیز میں کہا کہ الیکشن کمیشن کو فوری طور پر پارٹی کے انتخابی نشان سے متعلق اپنا تفصیلی اور تحریری حکم نامہ جاری کرنا چاہیے۔ 30 اگست کو اس حوالے سے کیے گئے مختصر زبانی فیصلے کے اجرا میں غیر معمولی تاخیر تشویش کا باعث بن رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے پاس پارٹی کے انتخابی نشان کو الاٹ نہ کرنے کا کوئی قانونی اور آئینی جواز نہیں ہے۔ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔